बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 26 जनवरी 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह लुक़मान की आयत 19 में इरशाद बारी ताला है, और अपनी चाल में एतदाल किए रहना और बोलते वक्त ज़रा आवाज़ नीची रखना, क्योंकि बहुत ऊंची आवाज़ गधों की सी है, और कुछ शक नहीं कि सबसे बुरी आवाज़ गधों की होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब के शुमाली हदूद रीजन में बुध की सुबह दम घुटने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हलाल अहमर ने बयान में कहा कि हदूद शुमालिया रीजन के इलाके लीना में एक बंद खैमे में कोयलों की अंगीठी के धुएं से 5 अफराद दम घुटने से मुतासर हुए। इनमें से 3 जान की बाजी हार गए। हलाल अहमर की टीमों ने मरने वालों की मैयतें सर्दखाने में रखवा दी हैं, जबकि 2 मुतासरीन को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद हॉस्पिटल में दाखिल करा दिया गया है। सऊदी दफ़ा मदनी और दीगर इदारे अक्सर कोयले की अंगीठियों से उठने वाले धुएं से ख़बरदार करते आए हैं और कहते आए हैं कि ये धुआं इंसानी जान के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, इसलिए ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। मगर उसके बावजूद ऐसे वाक़यात का होना लापरवाही को ज़ाहिर करता है। बहुत एहतियात बरतें, कभी भी कोयले की अंगीठी को अपने रूम में सोते वक्त ना रखें, इसे बाहर निकाल दें या कोयलों को बुझा दें। सऊदी महकमा इंसदाद मंशियात ने 40 लाख से ज़ायद नशावर गोलियां सऊदी अरब में लाने की कोशिश को नाकाम बनाया है। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जमान ने कहा कि सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने नौजवानों को तोड़ने के लिए नशावर अशिया सऊदी अरब में लाने वाले एक बड़े नेटवर्क पर मुसलसल नज़र रखी हुई थी। जैसे ही इस बारे में मुस्तनद इतलात आई, कार्रवाई की गई और 40,91,250 नशावर गोलियां सऊदी अरब में लाने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया है। सऊदी महकमा इंसदाद मंशियात ने इस बारे में कहा कि कतर के महकमा इंसदाद मंशियात के ताउन से ये कार्रवाई की गई। जद्दा इस्लामी बंदरगाह में ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी के ताउन से अहम इक़दाम हुए हैं। बयान में मज़ीद कहा गया कि नशावर गोलियां मवेशियों के चारे के कंटेनर में छुपाकर लाई जा रही थीं। रियाद रीजन में 2 गैर मुल्कियों से ये गोलियां वसूल की गईं। मुल्ज़मान को मौके पर ही गिरफ्तार किया गया। इनमें से एक का ताल्लुक मिस्र और दूसरे का उर्दन से है। मुल्ज़मान को इब्तदाई कार्रवाई के लिए सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। याद रहे, नशावर गोलियां या किसी भी नशावर मवाद को सऊदी अरब में लाना संगीन जुराइम में आता है और इस पर सज़ाए मौत भी होती है। सऊदी अरब से जाने वाले बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को अक्सर एयरलाइंस बुक कराने में काफ़ी मुश्किलात होती थीं। इस बारे में कुछ ताज़ा तरीन अपडेट आई है कि सऊदी अरबियन एयरलाइन अल सऊदिया ने 2022 के मुकाबले में इस साल एयरलाइंस की सीट्स में 40% तक इजाफे का ऐलान कर दिया है। सऊदी अरब की एयरलाइन की जानिब से कहा गया कि ज़्यादा से ज़्यादा मुसाफरों को ख़ास तौर पर उम्रा और हज के लिहाज से टूरिस्ट लेवल पर आने वाले गैर मुल्की अफराद को बहुत ज़्यादा सहूलियात फराहम की जाएंगी। याद रखें, इससे पहले 25.3 मिलियन से ज़्यादा नशिस्तें नहीं थीं, अब इसे 25.3 मिलियन से ज़्यादा किया जा रहा है। इंटरनेशनल परवाज़ों की तादाद भी 90,000 से ज़ायद की जाएगी, जो 2022 के मुकाबले में 40% ज़्यादा है। अंदरून मुल्क नशिस्तों की तादाद में 5 लाख का इजाफा किया जाएगा और इनकी तादाद 17.8 मिलियन से ज़्यादा होगी।
داخلی پروازوں کی تعداد 1,02,000 سے زیادہ کر دی جائے گی۔ سعودی ایئر لائن کے ان اہم ترین اقدامات سے جو ٹکٹس کے ریٹ تھے اس پر بھی کافی زیادہ کمی آنے کا امکان ہے۔ عوام کو کافی زیادہ سہولیات ہوں گی، خاص طور پر پاکستان، انڈیا اور دیگر ممالک میں جانے والے یا آنے والے افراد کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ السعودیہ نئے ایئرپورٹس کے لیے اپنی پروازوں کا سلسلہ بھی شروع کرنے جا رہا ہے۔ اس کا اعلامیہ جیسے ہی آتا ہے آپ تمام حضرات سے شیئر کیا جائے گا۔ سعودی وزارت تعلیم کی جانب سے تمام انٹرنیشنل اور پرائیویٹ اسکولز کو ایک نیا اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں وزارت تعلیم نے کہا کہ اسکولز کو کلاسز کا دورانیہ کم کرنے اور تعلیمی دن کی شروعات میں رد و بدل کرنے کا مکمل اختیار دیا گیا ہے۔ سعودی سرکاری ذرائع کے مطابق وزارت تعلیم نے پرائیویٹ اور انٹرنیشنل اسکولز کو اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا ہے۔ وزارت نے اس حوالے سے ایک قرارداد جاری کی جس کا تعلق تعلیمی دن کے دورانیے کے تعین اور اسکول چارٹ سے ہے۔ اس کے تحت اسکولز کو اس بات کا اختیار دیا گیا ہے کہ تعلیمی دن اب منظور شدہ نظام میں ترمیم کر کے آدھا گھنٹہ پہلے اور آدھا گھنٹہ بعد میں شروع کیا جا سکتا ہے۔ وزارت تعلیم نے اسکولز کو پیریڈ کا وقت متعین کرنے کے سلسلے میں مکمل اختیار دیا ہے۔ کوئی بھی اسکول پرائمری لیول پر 35 منٹ پر مشتمل پیریڈ فائنلائز کر سکتا ہے۔ یہ 35 منٹ کا پیریڈ پرائمری اور مڈل اسکولز کی کلاسز کے لیے ہوگا، جبکہ میٹرک، 9th اور ثانوی اسکول سے متعلقہ جو کلاسز ہیں اس میں پیریڈ کا دورانیہ لازمی طور پر 40 منٹ کا رکھنا ہوگا۔ سعودی وزارت تعلیم نے تمام اسکولز کو ہدایت کی ہے کہ نئے تعلیمی سال کے آغاز میں یہ تمام اقدامات کر لیے جائیں۔ نئے سیشن کے آغاز سے 2 ہفتے پہلے طلباء کو اس بارے میں مطلع کرنا ضروری ہے۔ سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے کہا گیا کہ فارمیسیوں یعنی صیدلیہ کے عملے میں سعودیزیشن کی شرح 70% تک پہنچنے کا دعویٰ درست نہیں ہے۔ سعودی وزارت کی جانب سے کہا گیا کہ فارمیسٹ کے شعبے میں سعودیزیشن کا فیصلہ 2 مراحل میں نافذ کیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے میں سعودیزیشن کی شرح 20% مقرر کی گئی تھی، جبکہ دوسرے مرحلے میں سعودیزیشن کی شرح 30% طے کی گئی تھی۔ یہ فیصلہ ان صیدلیہ پر میڈیکل اسٹور پر نافذ کیا گیا جہاں کام کرنے والا فارمیسی کا عملہ 5 یا اس سے زیادہ ہے۔ ترجمان نے کہا کہ سعودی فارمیسٹ کی کم سے کم تنخواہ 7,000 ریال مقرر کی گئی ہے۔ اس کا مقصد سعودی نوجوانوں کو بہتر ماحول فراہم کرنا ہے۔ وزارت کے ترجمان نے کہا کہ فیصلے کا ہدف صرف اور صرف میڈیکل سٹور ہی نہیں تھے، بلکہ اس سے متعلقہ جتنا بھی شعبے جات ہیں، انڈسٹریز ہیں، وہاں پر بھی پہلے مرحلے میں 20% سعودی شہری اور اگلے مرحلے میں 30% سعودی شہریوں کو ملازمتیں دینے کے بارے میں اعلان ہوا تھا۔ لہٰذا اس شعبہ جات میں زیادہ تر عرب ممالک سے تعلق رکھنے والے غیر ملکی افراد کام کرتے ہیں۔ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والے کم ہی افراد کام کرتے ہیں۔ اگر کرتے بھی ہیں تو صفائی ستھرائی کے علاوہ کوئی دوسرا خاص کام نہیں ہے۔